अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं हाफिज़ अब्दुल्ला इस्लाम आजी यूट्यूब चैनल की तरफ से हाज़िर हूँ एडोब फोटोशॉप ट्यूटोरियल की एक और क्लास के साथ। ये ट्यूटोरियल आपके लिए सीखना बहुत ही मुफीद साबित होगा, क्योंकि इसके सीखने के बाद आप ऑनलाइन और ऑफ़लाइन दोनों अर्निंग कर सकते हैं। ऑनलाइन कमाने का तरीका ये है कि आप किसी भी फ्रीलांस की वेबसाइट पे जाएं, वहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट करने के बाद ये फैसिलिटीज़ आप लोगों को दें और आसानी से पैसे कमाएं। या इसके अलावा ये तरीका है कि आप फेसबुक पे या यूट्यूब चैनल पे किसी के थंबनेल या पोस्ट वगैरह डिज़ाइन करके पैसे कमा सकते हैं। ऑफ़लाइन कमाना आप कुछ इस तरह कर सकते हैं। ऑफ़लाइन कमाई आप कुछ इस तरह कर सकते हैं कि आजकल किसी भी शख्स ने अगर कोई दुकान या ठेला वगैरह नया लगाना है या खोलनी है, तो उसको पैनाफ्लेक्स की अशद ज़रूरत पड़ेगी, या इसी तरीके से विज़िटिंग कार्ड्स हो गए। तो ये सब चीज़ें आप एडोब फोटोशॉप के इस ट्यूटोरियल में बनाना सीख जाएंगे और बहुत ही आसानी से आप इस ट्यूटोरियल में ये तमाम की तमाम चीज़ें सीख सकते हैं। तो चलते हैं आज की क्लास की तरफ। मैं आपसे मिलता हूँ वीडियो के आखिर में। तो जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे शेप टूल के बारे में। यहाँ पे आपको शेप टूल नज़र आ रही है। इसके पिछली वीडियोस में हमने इंचन टूल्स के बारे में सीखा था, ब्रश टूल्स, मूव टूल, इसके अलावा और भी टूल थे। तो आज हम सीखेंगे शेप टूल के बारे में कि शेप टूल कैसे अमल करती है, इसमें कितने और इसके इजाफी अज्जा या आला कार पाए जाते हैं जिससे आप काम कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसकी शॉर्ट की हर शेप के लिए यू ही यूज़ होगी। उसके बाद अगर आपने शेप चेंज करनी है तो इस एरो पे क्लिक करके आप शेप को चेंज कर सकते हैं। वैसे अगर आपने शेप टूल सेलेक्ट करना है तो आप अपने कीबोर्ड से यू दबाएंगे तो शेप टूल सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद हम इसके उसको ओपन करेंगे, इसकी बार को, तो उसमें आपके सामने 6 शेप टूल फिलहाल मौजूद है। अगर आप नीचे कस्टम शेप टूल में जाते हैं तो जैसे ही आप कस्टम शेप टूल करेंगे तो ऊपर आप देखिए शेप्स में कितने ज़्यादा टूल आ गए। इसको बढ़ा भी सकते हैं। यहाँ से आप आल पे करेंगे तो ये आल सारे टूल्स आ गए हैं। इस या आपने मखसूस कोई कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, जैसे एनिमल्स के टूल्स, तो वो एनिमल ये आपके सामने बिल्ली या इसके अलावा खरगोश वगैरह, रैबिट वगैरह नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा आप एरो और भी शेप, सिंबल्स, टाइटल, वेब और भी यूज़ कर सकते हैं। या कोई शेप आप सेलेक्ट करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हैं। इसको लार्ज लिस्ट, या आप यहाँ से लिस्ट की कैटेगरी या उसके दिखने का तरीका भी चेंज कर सकते हैं। तो ये ऑटो टूल या कस्टम शेप टूल कहलाता है। इसके अलावा जो बाकी 5 टूल हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। याद रखें, इस टूल को आप जो टूल चाहते हैं, इस वक्त हम रैबिट टूल चाहते हैं, इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे आप ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं और उसके बाद इसके अलग अलग आप शेप को रिमूव भी कर सकते हैं और इस पे क्लिक करके इसकी लेयर, जैसे हमने बताया था, यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, या फिर इसकी लेयर को सिलेक्ट करके डिलीट का ऑप्शन आप अपने कीबोर्ड से दबा सकते हैं। अब हम अपने शेप टूल में आएंगे। सबसे पहले हम जानते हैं कि रेक्ट एंगल टूल, सबको पता है ये शेप चौड़स कहलाती है। डब्बा साइज, बॉक्स साइज शेप होती है ये। इसको आप यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप ऐसे कर सकते हैं। इसके 2 तरीके हैं ड्रैग एंड ड्रॉप करने के। या तो आपने ड्रैग एंड ड्रॉप ऐसे किया, या आप उस ड्रैग एंड ड्रॉप की कोई लिमिट्स रखना चाहते हैं। मिसाल के तौर पे इतने पिक्सल से इतने पिक्सल, मिसाल ये विड्थ है, विड्थ को 50 पिक्सल और हाइट को 70 पिक्सल रखना चाहते हैं, और उसके बाद क्रिएट करेंगे तो यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएट करके भी आप चेंज कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर 200 पिक्सल और 400 पिक्सल। अब हमने ये किया तो आपके सामने उसका साइज आ गया। ज़रूरी नहीं है कि आप
جب یہ ڈریگ اینڈ ڈراپ کریں گے تو تب اس وقت جو سائڈ پہ پکسل نظر آ رہے ہیں آپ اس پر ہی عمل کریں، جبکہ آپ اپنے مخصوص کردہ پکسل پہلے سے ہی سلیکٹ کر کے رکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کے بعد آتا ہے راؤنڈڈ ریکٹ اینگل ٹول۔ اس ایک دفعہ ہم سارے ٹولز کے بارے میں سمجھ لیں گے، پھر جو اس کی اوپر سے بار آتی ہے اس کو بھی ہم چینج کریں گے یا سمجھیں گے کہ اس کا کیا عمل ہے۔ اس میں اگر ہم یہاں سے آئیں تو اس کی اور بھی کیٹیگریز آ سکتی ہے۔ اب اس کے بعد ہم اور ٹولز سوپ ٹول کے بارے میں، یہ سارے شیپس کے نام ہیں۔ اب اس کی بھی آپ اسی طرح وڈتھ سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کی آپ لائن اگر چینج کرنا چاہتے ہیں، مثال کے طور پہ ایسی لائن کرتے ہیں اور یہ دیکھیں، اور اب ہم اس کو زوم کریں گے تو آپ زوم کر کے دیکھیں گے اس کی لائن ایسے بیچ میں شیپ ٹائپ آ رہی ہے، تو اس سے آپ چینج وغیرہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم اگلی شیپ میں آئیں تو یہ پائلوگن ٹول کہلاتا ہے، یہ بھی ایک شیپ کہلاتی ہے۔ یہ ہم شیپ کے اوپر بھی شیپ بنا سکتے ہیں، یہاں سے شیپ ڈپلیکیٹ بھی کر سکتے ہیں، اور جیسے کہ ہم نے آپ کو شیپ ڈپلیکیٹ کرنے کا طریقہ بتایا تھا، شیپ کو پکڑا اور آرٹ کے ساتھ ڈریگ اینڈ ڈراپ جہاں پہ بھی کریں گے تو وہ ڈپلیکیٹ ہو جائے گی، اور یہاں سے اس کی لیئر بھی بن جائے گی۔ یہاں سے آپ لیئر کا نام بھی چینج کر سکتے ہیں، مثال 2 رکھ لیتے ہیں ہم، تو یہ 2 بھی لکھا جائے گا یہاں سے۔ اس طرح آپ لیئرس کے نام بھی چینج کر سکتے ہیں جس سے آپ کو کام کرتے وقت آسانی ہو سکے۔ اور اس کے علاوہ سب سے آخر میں لائن ٹول، یہ بھی آپ لائن کھینچ سکتے ہیں، مثال کے طور پہ کسی نے آرکیٹیکچر یا ٹیکسٹ بک یا اس کے علاوہ بل بک بنانی ہوتی ہے تو وہ لائن وغیرہ کھینچ کے اس کو زیر عمل لا سکتے ہیں۔ اس کے آخر میں جو شیپ ٹول ہے اس کے بارے میں ہم تھوڑی سی بات کر چکے ہیں، ابھی اور بات کریں گے۔ یہاں سے آپ ٹیکسٹ اونلی پہ کریں گے تو وہ آپ کو شیپس نہیں دکھائے گا، بلکہ ان شیپس کے جو نام ہے وہ دکھائے گا، جبکہ اسمال تھم نیل، لارج تھم نیل، یہاں سے آپ اسمال لسٹ، لارج لسٹ یہاں سے چینج کر سکتے ہیں۔ تو زیادہ تر جو کسٹم طور پر چلتا ہے وہ اسمال تھم نیل چلتا ہے۔ اس کے علاوہ پریزنٹ مینیجر ریسیٹ شیپس اگر آپ کرنا چاہیں تو وہ کر سکتے ہیں۔ یہاں سے آپ ویب ٹائل، اس طرح کی اور الگ الگ شیپس لے سکتے ہیں۔ یاد رکھیے گا یہ جو شیپس ہوتی ہیں یہ بلیک اینڈ وائٹ میں ہوتی ہیں۔ اگر آپ ان کو مثال کے طور پہ چینج کرنا چاہتے ہیں ان کا رنگ، یہ دیکھیں، اگر ہم یہاں سے آل پہ کلک کر کے ڈاگ لیتے ہیں اور اس کو یہاں پہ ڈریگ اینڈ ڈراپ کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ اس کا رنگ چینج ہو، تو آپ یہاں سے آئیں گے اور یہاں سے آ کے اس کا رنگ چینج کر سکتے ہیں کسی بھی طریقے کا۔ یہ وہ چیز ہے جو ہم نے یہاں سے کریٹ کی تھی جب ہم نے اس کو سلیکٹ کیا تھا، اس شیپ کو، تو یہ جو چیز ہے یہ یہاں پہ آ رہی ہے۔ اگر ہم اس کو ایسے کریں گے تو اس طرح سے یہ ڈریگ اینڈ ڈراپ ہو جائے گی۔ اب مثال کے طور پہ یہ اس کی شیپ ٹول کی کاپی ہو رہی ہے، اب اس کو ہم ڈریگ اینڈ ڈراپ کر کے یہاں پہ اس کا یوز بہت ہی آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ یہ تھی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اس آجی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔